अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जीलो ज़िंदगी और मैं हूं आपका होस्ट मुबशर मुगल। तो आज मैंने 7 ऐसी लिस्ट बनाई है जिसमें टॉप मोटिवेशनल स्पीकर, बल्कि मैं मोटिवेशनल भी नहीं, इंस्पिरेशनल स्पीकर का वर्ड इस्तेमाल करना चाहूँगा, चूँकि ये जो मैंने कैटेगरी बनाई है 7 लोगों की, 7 पर्सन्स इन द वर्ल्ड जो कि बेस्ट मोटिवेशनल स्पीकर हैं, इंस्पिरेशनल स्पीकर है। इंस्पिरेशनल स्पीकर इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ चूँकि मैंने जो इनकी लिस्ट बनाई है उसमें एजुकेशनल लिहाज से, इंस्पिरेशन लिहाज से और देन मोटिवेशन रखी है। यानी ऐसे लोगों को चुना है जिनके पास एजुकेशन भी होगी, नॉलेज होगा, ढेर सारा नॉलेज होगा, उनको एक्सप्रेस करने का तरीका भी आता होगा, उनको इंस्पायर करने का तरीका भी आता होगा। यानी उनको देख के हम इंस्पायर होंगे, अंदर से चार्जिंग आएगी और उसके साथ साथ मोटिवेट भी होंगे। मैंने उन लोगों को नहीं चुना है जो सिर्फ मोटिवेट करते हैं, इसलिए 7 मैंने लोगों का एक पैटर्न बनाया है। तो वो आप अपना पैटर्न शेयर करेंगे, मैं आपके साथ अपना पैटर्न शेयर करता हूं। नंबर 7 पे जिस बंदे को मैंने रखा है उसका नाम है टॉम बिलीव। यकीन करें, ही इज द बेस्ट एंकर। अगर मैं एंकरिंग के लिहाज से कोई वीडियो बनाऊंगा तो मैं इनको टॉप पे रखूंगा, क्योंकि टॉम बिलीव मोटिवेशनल और इंस्पिरेशनल जो है वो प्रोग्राम इंटरव्यूज करते हैं। और टॉम बिलीव अगर आप जाके लिखेंगे, गूगल करेंगे आप, तो यकीन करें आपको उनके बारे में ढेर सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। यूट्यूब पे उनका चैनल भी है, मिलियन से ज़्यादा उनके सब्सक्राइबर भी हैं। लेकिन टॉम बिलीव का जो एक्सप्रेस करने का तरीक़ाकार है, जो उनके पास नॉलेज है और जिस किस्म की वो मोटिवेशन और इंस्पिरेशन देते हैं, आई थिंक ही इज़ द बेस्ट। इनको मैंने 7 नंबर पे रखा है। 6ठे नंबर पे जो बंदा है वो है विवेक बिंद्रा। विवेक बिंद्रा अगर आप नॉलेज के हिसाब से देखें, इंडिया के हैं विवेक बिंद्रा। उनके बारे में भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मैं नहीं दूंगा, मैं जस्ट जनरली इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। आप गूगल उनको भी कर सकते हैं, उनका भी यूट्यूब चैनल है और बहुत ज़्यादा उनके भी सब्सक्राइबर हैं, फॉलोवर हैं। विवेक बिंद्रा की जो सबसे अहम चीज़ मुझे लगती है वो ये है कि उनके पास नॉलेज बहुत ज़्यादा है। हालांकि अगर आप उनको सुने तो आप शायद कभी थोड़ा बहुत हंसे भी, क्योंकि उनका एक अपना स्टाइल है और कई लोगों को वो स्टाइल बड़ा पसंद है। मुझे खुद वो स्टाइल इतना पसंद नहीं है, लेकिन जो उनके पास नॉलेज है मैं उनसे बहुत इम्प्रेस हूँ, क्योंकि हमें नॉलेज चाहिए होता है। जब भी मुझे ज़रूरत होती है किसी टॉपिक के बारे में रिसर्च करने की, तो मैं चुप करके उनकी वीडियो सुन लेता हूँ। जिस टॉपिक पे भी हो, जिस तरीक़ेकार से वो समझाते हैं वो तरीका बहुत अच्छा है। हाँ, स्टाइल उनका थोड़ा डिफरेंट है। तो विवेक बिंद्रा एट नंबर 6। नंबर 5 पे हैं जनाब रोबिन शर्मा। रोबिन शर्मा इज ऑल्सो अ वेरी गुड मोटिवेशनल स्पीकर इन द वर्ल्ड और इंस्पिरेशनल स्पीकर इन द वर्ल्ड। ही इज़ ऑल्सो हैव अ यूट्यूब चैनल। अगर आप उनको देखें तो उनका भी एक यूट्यूब चैनल है और उनकी जो एक्सप्रेस करने का एक अंदाज है, आई थिंक आई रियली इम्प्रेस बाय हिम। उनकी बुक्स भी आई हुई हैं, उर्दू तर्जमा भी पाकिस्तान के अंदर हो चुका है। यकीनन बाकी जो इंडिया में अगर आप सुन रहे हैं कहीं और हैं तो डेफिनेटली यू कैन सी हिज ट्रांसलेशन इन एनी लैंग्वेज। वो बेसिकली इंग्लिश मोटिवेशनल स्पीकर हैं। उनका यूट्यूब पे चैनल है और स्पेशली वो यूट्यूब को टाइम देते हैं, वहाँ पे जाके वो सेशन मुनक्कद करते हैं। उनकी अपनी वेबसाइट भी है एटसेट्रा, आप उनके बारे में सर्च कर सकते हैं। तो एट 5 मैंने क्या कहा, रोबिन शर्मा। एट नंबर 4 टोनी रॉबिन्स। टोनी रॉबिन्स जो है वो दुनिया में नंबर 1 मोटिवेशनल स्पीकर के लिहाज से मशहूर हैं। अगर आप नामली किसी से पूछें तो वो उन्हीं का नाम लेंगे, बुक्स भी लिखते हैं। उनका जो मेन चीज़ है ना जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, उनकी आवाज़ और उनकी हाइट बहुत ज़्यादा है। उसके साथ साथ जब वो चार्ज करते हैं, जब वो लाइव सेशन कर रहे होते हैं, उस वक्त जो उनकी चार्जिंग होती है ना, मोटिवेशन लिहाज से आई थिंक ही इज़ द नंबर 1। क्योंकि ओवरऑल देखना होता है इम्प्रेस करने के लिहाज से, इसलिए मैंने उनको 4थे नंबर पे रखा है। लेकिन अगर आप किसी से जनरली पूछेंगे या यूट्यूब पे बाकी वीडियो सर्च करेंगे तो आप देखेंगे नॉर्मली जो है उनको पहला नंबर दिया जाता है। पिछले कई सालों से मैं देख रहा हूँ कि उनको पहला नंबर दिया जाता है। खैर, आप उनके बारे में मजीद इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। एट नंबर 3 पाकिस्तान बेस्ट मोटिवेशनल स्पीकर या स्पीकर अगर आप कहें, उस्ताद कहें, राबर कहें, तो वो कासिम अली शाह साहब हैं। कासिम अली शाह साहब को अगर पाकिस्तान से बाहर मुझे आप सुन रहे हैं तो आप सर्च कर सकते हैं। अगर आपको उर्दू समझ आती है तो आई थिंक ही इज़ द बेस्ट स्पीकर इन पाकिस्तान इन उर्दू स्पीकिंग। हाँ, एक चीज़ उनमें है, मेरे उस्ताद हैं वो,
ان کا تلفظ اتنا اچھا نہیں ہے. تلفظ آپ نے ٹھیک کرنا ہے اردو کا تو وہ آپ ضیاء محی الدین صاحب کو سن سکتے ہیں, لیکن جو ان کے پاس نالج ہے, جو ان کا طریقہ کار ہے, جو ان کا سٹائل ہے, آئی تھنک دیٹ از امپریسو. اور پاکستان میں جتنی وہ محنت کر رہے ہیں, جس انداز میں وہ لوگوں کو سمجھا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں, آئی تھنک وہ ان کا جو تلفظ ہے وہ پیچھے چلا جاتا ہے, ان کی وہ جو محنت ہے, کاوش ہے, وہ آگے آ جاتی ہے. تو پاکستانی بیسٹ اسپیکر جو ہیں وہ قاسم علی شاہ صاحب ہیں, ان سے بیسٹ کوئی بھی نہیں ہے. اور جس طرح انہوں نے نام کمایا ہے, آئی تھنک ہی از دا بیسٹ. اور یو کین سرچ ہم آن یوٹیوب ٹو, بیکاز ان کا اپنا چینل ہے, وہ خود اس کو کنڈکٹ کرتے ہیں, وہاں پہ ان کے سیشن موجود ہوتے ہیں. ایٹ نمبر 2 لیس براؤن. He is the best man ever I have seen انگلش موٹیویشنل اسپیکنگ میں. انگلش موٹیویشنل اسپیکر میں نے ٹونی روبنز, روبن شرما, ٹام بلیو اور کہیں آپ کو نام ملیں گے, لیکن لیس براؤن یہ تھوڑے پرانے ہیں. ان کا شاید اپنا یوٹیوب چینل آپ کو نہیں ملے گا, لیکن بہت سارے لوگوں نے ان کی آڈیو کلپس, ان کی ویڈیو کلپس وہاں پہ ڈالے ہوئے ہیں, ان کے انٹرویوز وغیرہ آپ کو مل جائیں گے. اور جو ان کا جرنی ہے, کبھی آپ سنیں تو یقین کریں, میں یہاں پہ بتا تو نہیں سکتا, لیکن آپ کی آنکھ میں آنسو آ جائیں گے. اور ان کا ایک جو سٹائل ہے, سب سے بڑھ کے ان کی آواز. اگر آپ نے انگلش سیکھنی ہے نا, انگلش میں آپ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو امپریس کریں انگلش سپیکنگ کر کے, تو آپ لیس براؤن کو سنیں. ہی از دا بیسٹ ایور اسپیکر, بیسٹ ایور اسپیکر, اگر میں انگلش سپیکنگ کی بات کروں. نمبر 2 پہ میں نے کسی وجہ سے رکھا ہے, نمبر 1 پہ چونکہ میرے اپنے گرو ہیں تو اس لیے میں نے ان کو نمبر 2 پہ رکھا ہے, لیکن لیس براؤن کو اگر آپ انگلش سننا چاہتے ہیں تو اس سے بیسٹ کوئی آپشن نہیں ہے. ایٹ نمبر 1, آئی تھنک اس سے کوئی ڈس ایگری نہیں کرے گا, جو بھی اردو ہندی سمجھتا ہے وہ کبھی بھی اس چیز سے انکار نہیں کرے گا کہ میں نے سر سندیپ کو پہلا نمبر کیوں دیا ہے. بالکل جی, پہلے نمبر پہ ہیں میرے گرو, میرے گیم چینجر, اور یقیناً آپ میں سے کئی لوگوں کے وہ گیم چینجر ہوں گے. اگر آپ نہیں جانتے تو آپ ان کو سرچ کر سکتے ہیں. مور دین 10 ملین ان کے سبسکرائبر ہیں, اور جس طرح ان کے فالوور ہیں, کمال ہے. سندیپ مہیشوری بیسیکلی آپ فوٹوگرافر تھے, اور فوٹوگرافر سے جس طرح آپ کا ایک سکسیسفل جرنی تھا, آپ ابھی انسپریشن دیتے ہیں. میں موٹیویشن دیکھیں نا, اگین میں کہوں گا کہ موٹیویشن پیچھے رہ جاتی ہے, انسپریشن اور نالج آگے آ جاتا ہے. اور اسپرچویلٹی کے لحاظ سے جس طرح سر سندیپ مہیشوری چیزیں ایکسپلین کرتے ہیں, آئی تھنک میں نے ان سے بیسٹ کوئی انسپریشنل اسپیکر نہیں دیکھا ہے. میں ان سے امپریس ہوں. میری جو انسپریشن ہے وہ صرف سر سندیپ ہے. میری لائف کو جنہوں نے چینج کیا ہے وہ سر سندیپ ہیں. یہ جتنے بھی میں نے آپ کو ساتھ گنوائے ہیں, میں نے ان کو سنا ہے, باقاعدگی سے سنتا ہوں, ان کو فالو کرتا ہوں, لیکن نمبر 1 سر سندیپ ہی ہیں. اب آپ کے نزدیک یہ 7 جو میں نے کیٹیگری بنائی ہے, اس میں کون پہلے نمبر پہ ہے, کون دوسرے پہ ہے, آپ نے کمنٹ میں لازمی اپنا پیٹرن بنانا ہے. یا اگر آپ کے نزدیک جو ہے کوئی اور بھی سپیکر اس 7 میں ایڈ ہو سکتا ہے, تو 7 ہی آپ نے 7 بیسٹ موٹیویشنل سپیکر یا 7 بیسٹ انسپریشنل سپیکر کی کیٹیگری بنانی ہے. لیکن کمنٹ میں آپ نے مجھے بتانا ہے, لازمی کمنٹ کرنا ہے, یہ نہیں کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چلے جانا ہے, سو دیٹ کہ مجھے بھی پتہ چلے کہ آپ کس لحاظ سے ان کو اہمیت دے رہے ہو. چونکہ ریزن بھی آپ ساتھ لکھیں گے کہ 7 بیسٹ موٹیویشنل سپیکر یا 7 بیسٹ انسپریشنل سپیکر کی جو آپ کیٹیگری بنا رہے ہو, اس میں پہلے نمبر پہ رکھ رہے ہو کسی کو, تو کیوں رکھ رہے ہو. مثلا میں نے کہا کہ میں نے سر سندیپ کو رکھا ہے, تو میں نے کیوں رکھا ہے, ان کے پاس نالج ہے, ان کے پاس انسپریشن ہے, ان کے پاس موٹیویشن ہے, اور سب سے بڑھ کے جو ان کا سٹائل ہے وہ آئی کیچنگ ہے. آپ ایک دفعہ ان کی ویڈیو کو لگائیں گے تو آپ جڑ جائیں گے, بیٹھ کے دل کرے گا کہ یار اس بندے کو میں سنوں, اور وہ بندہ بور نہیں ہونے دیتا, یقین کرے بور نہیں ہونے دیتا. آپ اس کے پاس اگر لائیو سیشن ان کے دیکھتے ہیں تو کمال ہو گیا. تو یہ 7 کیٹیگریز تھی ناظرین, امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو پسند آئی ہوں گی. میری اس ویڈیو کو آپ نے دوسروں تک شیئر کرنا ہے, کمنٹ میں لازمی بتانا ہے کہ آپ کے بیسٹ 7 سپیکر کون سے ہیں. فی الحال مجھے یہاں سے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.